ये बता रहा हूँ कि माशाल्लाह ये जो आई हलाई मुहिम अपनी हली लिया है जयपुर ने वजह से जगह से नंबर दिनी लिया है जयपुर जमाती तो ये मुझे बता रहा हूँ कि आएंगे थोड़ा तसरती अज्जे हवाले से अस्सलाम वालेकुम। एक्चुअली जब ये सिवाई के साथ हमने काम शुरू किया है विद द लीडरशिप, अगर लीडर अच्छा होता है तो उनकी जो टीम होती है वो बहुत परफेक्ट होती जाती है और टीम को चलाने वाला एक बहुत अच्छा लीडर होना चाहिए। इन्हीं की सरबराही में हमने जब ये प्रोफेशनलिज्म सीखा और ये कोशिश कर रहे हैं कि ये जो प्रोफेशनलिज्म है एक हॉस्पिटल में ये बहुत अच्छा होना चाहिए। इसी पे हमने सोचा कि ये जो प्रोफेशनल फार्मेसीज, क्योंकि हॉस्पिटल के साथ जो सबसे इम्पोर्टेंट बैकअप होता है वो फार्मेसी होता है, और फार्मेसी प्रोफेशनल हो, जेनरिक मेडिसिन में भी एक टॉप ग्रेड किस्म की मेडिसिन रखी जाए जिसमें आपको स्टेट टोटल हर चीज़ पे आपको अगर 15% डिस्काउंट दिया जा रहा हो, और वो NGO के थ्रू जो हमने ये ऑफ़र किया है, जो हम जिद्दो जमात और मेरी फार्मेसी के थ्रू जो हम कर रहे हैं, उसका सबसे बड़ा एजाज़ जो है वो आसिफ भाई पे जाता है। क्योंकि अगर ये ना होते तो हमें ये विज़न ना मिलता कि हम कैसे NGO के और हमारे जिद्दो जमात के और जो दूसरे लोग हैं उनको हम किस तरह इस तरह की चीज़ों पर हेल्प कर सकते हैं। क्योंकि अगर आप 15% डिस्काउंट दे रहे हैं तो इसका सबसे बड़ा जो एजाज़ है ये है कि पेशेंट्स को आपके जितना फ़ायदा मिल सकता है वो किसी और तरीके से नहीं मिल सकता। क्योंकि अगर जिद्दो जमात के हॉस्पिटल में जो है फातिमा बाई थाई हॉस्पिटल में हम जो क्लिनिक्स कर रहे हैं वो बहुत ही रिजनेबल उस पर कर रहे हैं, बहुत ही रिजनेबल चार्जेस हैं, और जो सर्जरीज हैं वो भी बहुत रिजनेबल हैं। उस पर हमने ये सोचा, हमारा विज़न ये था कि हमारे जो मेडिसिन है वो भी बहुत रिजनेबल अगर मिल जाए तो पेशेंट्स को बहुत बड़ा बेनिफिट मिल सकता है। तो दुआ ये है कि आगे भी हम मेरी फार्मेसी के साथ और जिद्दो जमात के साथ हम काम करते रहें, और हमारे साथ जो जो लोग हमारी टीम में हैं कि आसिफ भाई हैं, अहमद मुनाफ हैं, फरहान मोतीवाला साहब हैं, जितने लोग हमारे साथ काम कर रहे हैं, और हमारे सबसे इम्पोर्टेंट जो हमारा बैकअप अब जो हमने लास्ट फ्यू मंथ से जो डॉक्टर आज़म जो हमारे मेडिकल डायरेक्टर उनको जब से हायर किया है तो हमारी परफॉर्मेंस में बहुत ज़्यादा इजाफा हुआ है। तो यही है कि दुआ ये करनी चाहिए जिद्दो जमात के हर वॉलंटियर्स और टीम को, और जो भी हमारे जो लोग हैं जिद्दो जमात के जो मीमन कम्युनिटी है वो हमारे हॉस्पिटल से इस्तीफ़ा हो और उनको फ़ायदा मिले। डॉक्टर साहब ये मुझे बताइए कि आप क्या पैगाम देना चाहेंगे कोरोना के हवाले से मेहनत बढ़ा दें। देखिए करोना एज आपको बताऊँ कि मैं खुद एक इंटेंसिविस्ट हूँ और एज यूनिसेफ के लिए भी काम करता हूँ, और पाकिस्तान पीडियाट्रिक एसोसिएशन के लिए काम करता हूँ, पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन के लिए काम कर रहा हूँ, और मेरे बहुत सारे प्रोग्राम्स जो है ऑनलाइन हुए हुए हैं। और इसी में बार बार मैं कहता हूँ और रिक्वेस्ट करता हूँ, इल्तिजा करता हूँ कि प्लीज़ इस करोना के लिए माने कि ये करोना है। अगर हम कहते हैं, अगर हम समझते हैं कि ये कॉन्स्पिरेसी है, ये हॉक्स है, जो लोग नहीं मानते हैं, तो लेकिन आप बात बताऊं कि ये कॉन्स्पिरेसी का तो कुछ नहीं जाना है, जाना सिर्फ हम लोगों का है। और आपने लास्ट फ्यू वीक्स में ये देख लिया है रमज़ान के बाद से कि कितने हमारे इर्द गिर्द के लोगों की जानें चली गई हैं, जिनकी जानें बहुत अरसे बाद जानी थी, जिनके साथ कॉलर बीमारी का शिकार हुए और 2-4 दिन में ही इनकी डेथ्स हो गई। और हमारे लिए एक बहुत बड़ा नुकसान होता जा रहा है हमारी आवाम के साथ, हमारे लोगों के साथ, हमारी फैमिलीज़ के साथ, क्योंकि जिन फैमिलीज़ के साथ ये कोरोना वायरस का ताल्लुक हुआ है उसी को नुकसान पहुंचा है। और हम क्या अभी तक वेट करेंगे कि हमारी फैमिलीज़ में हो या हमारे करीब लोगों को हो? तो प्लीज़ इन चीज़ों का ख्याल रखें, सोशल डिस्टेंसिंग का ख्याल रखें, मास्क का इस्तेमाल करें, हैंड सैनिटाइज़र का इस्तेमाल करें, किसी को छुए नहीं, किसी से गले नहीं मिले, लोगों से दूर रहें, और इन चीज़ों का ख्याल रखें। और प्लीज़ और प्लीज़ हमारे ऑनरेबल कोर्ट, हमारे ऑनरेबल गवर्नमेंट SOPs का प्लीज़ फॉलो अप करवाएं। थैंक यू वेरी मच। ये जो फार्मेसी आपने कायम की है माशाल्लाह 15% डिस्काउंट है, तो और दूसरा कोरोना का भी आजकल वायरस चल रहा है, तो आप इसके बारे में क्या कहना चाहेंगे? सबसे पहले तो मैं अपनी इस मैनेजमेंट कमेटी को जो है मुबारकबाद दूंगा कि उन्होंने एक कितना अच्छा इनिशिएटिव इस इलाके के लोगों के लिए लिया कि इस पूरे इलाके के अंदर ऐसी कोई फार्मेसी मौजूद नहीं है जहाँ पे कि 15% फ्लैट हर मेडिसिन के ऊपर डिस्काउंट मिले। पहली बात तो ये। दूसरी बात ये कि कोरोना के हवाले से अगर आप बात कर रहे हैं, मैं आपको बताता चलूँ कि मैं सिर्फ इस अस्पताल का मेडिकल डायरेक्टर ही नहीं बल्कि मैं हेल्थ डिपार्टमेंट गवर्नमेंट ऑफ सिंध का एम्प्लॉई भी हूँ, और मॉर्निंग में मैं वहाँ पे खिदमत अंजाम दे रहा हूँ। अपनी टीम
افسر ہو گیا. میں آپ کو بتاتا چلوں کہ کورونا کی وبا جب آئی تھی فیبرری 15 کو جب یہ چیز آئی تو ہمارے ملک کے لوگوں نے اس کو سمجھا کہ شاید یہ وبا کچھ نہیں ہے اور یہ شاید یورپ کے اور ان ممالک کے لیے ہے, یہاں پہ اس کا کوئی تعلق نہیں. لیکن ہم لوگ باقاعدہ لوگوں کو, اپنے اسٹاف کو, سب لوگوں کو یہ چیز کی اویئرنیس دے رہے تھے کہ خدا اپنے لوگوں کو اس چیز سے بچائیں. کورونا کا وجود موجود ہے کیونکہ کورونا اب نہیں, اس سے پہلے بھی آ چکا ہے اور اس کورونا کی وجہ سے بڑی تباہی مچی تھی اس وقت بھی, اور اب بھی میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, آپ کے توسط سے لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ کیا نام ہے, یہ جو کورونا ہے اس کی جب تک ویکسین نہیں آتی تب تک جو ہے تباہی, یعنی کہ اموات کی صورت میں تباہی ہمیں دیکھنے کو ملے گی. لیکن اس سے بچاؤ کا صرف ایک ہی طریقہ ہے جس کا نام ہے احتیاط. اور وہ احتیاط کن چیزوں سے, جیسا کہ ڈاکٹر ابراہیم نے بھی بتایا اور بھی ہمارے دوستوں نے بتایا کہ کیا نام ہے احتیاط کس چیز کا. ایک تو ہم گلے نہ ملیں, ایک ہم ہاتھ نہ ملائیں, اور اگر ہم کسی جگہ پہ جا رہے ہیں تو ہم ماسک اور اس کے ساتھ ساتھ ہاتھ میں گلو پہن کے باہر جو لارج گیدرنگس ہیں اس کے اندر تب شرکت کریں. اگر آپ ویسے ہی جا کے ان گیدرنگس میں جائیں گے, آپ کو پتہ ہے کہ پچھلے دنوں ہماری ایک ڈاکٹر کی بیٹے کی, جوان ڈاکٹر کی ڈیتھ ہوئی جو کہ 4th ایئر کا میڈیکل کا اسٹوڈنٹ تھا. صرف اس کا قصور بیچارے کا یہ تھا کہ اس کی ماں نے ان کو لاک ڈاؤن گھر پہ کیا ہوا تھا, لیکن وہ دونوں کنسلٹنٹ باہر جاتے تھے OPD کرنے. لیکن اسی طرح کے مریض جن کو ہم بارہ ہمارے اسپتال میں بھی دیکھ لیں, SOPs ہم نے جگہ جگہ لکھ کے لگایا ہوا ہے کہ ماسک پہن کے اندر آئیں. ہمارے لوگ ہیں کہ وہ ماننے کو تیار نہیں ہے. اگر اس قوم کو ہم سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ اس علاقے پورے پاکستان کی قوم آپ دیکھ لیں ابھی بھی اس چیز کو بالکل ہلکا لے رہی ہے. لیکن میں آپ کے توسط سے ان لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں خدا را اس چیز کو بہت سیریس لیں. یہ وبا ہے, وبا کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہ پھیلتی ہے. اگر آپ میرے برابر میں بیٹھ کے چھینکیں گے تو میں وہ جراثیم کیری کر کے اپنے گھر لے جاؤں گا. وہ بچہ چلا گیا, وہ کیسے گیا کہ اس کی ماں اور باپ دونوں OPDs کرتے تھے, گھروں میں جاتے تھے اور جا کے اس بچے سے ملتے تھے, اور اس بچے کو وہ کورونا کا وائرس لگا. 72 گھنٹے کے اندر اس جوان لڑکے کی ڈیتھ ہو گئی اور وہ نہ ماں اور باپ آپس میں گلے لگ کے نہیں مل سکے. میرا بہت ہی عزیز دوست جو کہ اس وقت میجر ہے آرمی کے اندر, پچھلے دنوں اس کے باپ کی ڈیتھ ہوئی. آپ یقین کیجیے گا 3 بھائی تینوں کو کورونا ہوا تھا, وہ گلے لگ کے رو نہیں سکے. یہ آئی ایم دا آئی وٹنس آف دیٹ کیس. PNS شفا کے اندر میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ وہ کس طریقے سے سامنے ایک دوسرے سے 6-6 فٹ کے فاصلے پہ کھڑے تھے اور رو رہے تھے. میں وہاں پہ کھڑا تھا, میں نے وہ ڈیڈ باڈی ریسیو کروائی. آپ کو پتہ ہے باڈیز بھی اس حوالے سے نہیں دی جا رہی. اس کو ریسیو کر کے ان کو کفن دفن وہ ساری چیزیں جو بھی میں نے اس میں لیٹ کر سکتا تھا میں نے سارا کروایا. لیکن میں یہ وہ مثالیں بتا رہا ہوں, میرے کزن کی ساس اس کی ڈیتھ ہوئی اسی چکر میں. میں کہنے کا مقصد یہ کہ میں اپنی سراؤنڈنگ کی مثالیں آپ کو دے رہا ہوں. میں کے ڈاکٹر پورے کراچی شہر کے اسپتالوں میں فون کرتا رہا کہ ایک وینٹیلیٹر مل جائے. مجھے وینٹیلیٹر نہیں ملا. میں آپ کو بتا رہا ہوں, ایک ڈاکٹر فون کر رہا ہے پورے کراچی میں, وینٹیلیٹر نہیں ملا. تو آپ سوچیں عام پبلک جب لوگوں سے رابطہ کرے گی یا پبلک سیکٹر کے اسپتالوں سے رابطہ کرے گی تو کیسے پاسبل ہے کہ ہم جو ہے نا وہ اس چیز کو پورا پڑھ سکیں. اور اس وقت آپ کو بتاتا چلوں کہ جو بھی گورنمنٹ سیکٹر ہے یا پبلک سیکٹر ہے وہ فل ہو چکا ہے. اب صرف ایک ہی بچاؤ اور احتیاط کا طریقہ ہے, وہ یہ کہ لوگ اپنے گھروں میں رہیں, بیجا گھروں سے باہر مت نکلیں. اگر نکلتے ہیں تو وہ تمام اکوپمنٹ جو کہ بتائے گئے گورنمنٹ کی طرف سے, یعنی کہ اپنے پرسنل پروٹیکشن اکوپمنٹ جو ہے وہ ضرور پہنیں, یعنی ماسک, گلوز یہ لازمی پہنیں. یہ اس کو مذاق نہیں سمجھے, لوگ ابھی تک نہیں سمجھ رہے کیونکہ شاید وہ اس چیز کا انتظار کر رہے ہیں جب تک کہ ہمارے گھر میں کوئی موت نہیں ہوتی تب تک ہم اس چیز کو مانیں گے نہیں. لیکن اس کو ماننا پڑے گا. پوری دنیا ہار گئی اس کے آگے, اس مرض کے آگے پوری دنیا ہار چکی ہے. اگر ہم نہیں مانیں گے تو خدا نہ خواستہ ہمارے اپنے گھروں تک یہ چیز چلی جائے گی. اور ایسا نہ ہو, آپ کے وزیر اعظم نے کہا کہ جب 50,000 کراس کر جائے گا تو ہم اس پوزیشن میں نہیں ہوں گے کہ اس وبا سے ٹکر لے سکیں. میرے خیال میں ہمارے وزیر اعظم صاحب اس چیز کو اگر بہت پہلے سمجھ جاتے کہ 50,000 کا گزرنے کا انتظار نہ کرتے. اب آپ کو پتہ ہے آج کس پوزیشن پہ چلے گئے, 1 لاکھ کے قریب چلے گئے اور 1900 کے قریب ڈیتھ ہو چکی ہے. آج کا جو 24 آور کا جو اسکور ہے وہ 100 ہے, 98 ڈیتھس ہوئی ہیں آپ کو پتہ ہے, اور 5,000 کیس پر ڈے اب آپ کے پاس آ رہے ہیں جبکہ آپ 22,000 ٹیسٹ کر رہے ہیں. اب اگر آپ یہ ٹیسٹنگ ریشو بڑھائیں گے تو یہ بہت زیادہ آگے چلا جائے گا. آپ کے اس پلیٹ فارم سے میں آپ کی میمن کمیونٹی کو یہ بتانا چاہوں گا اس علاقے کے اندر, کیونکہ ایجوکیشن کا فقدان ہے, ہماری پوری نیشن میں ایجوکیشن کا فقدان ہے, تو یہاں پہ بھی بہت ہے. ہم لوگوں سے بتاتے ہیں, بڑے اچھے طریقے سے کنونس کاؤنسلنگ کرنے کی کوشش کرتے ہیں, لیکن لوگ اس کو ایک کان سے سنتے ہیں دوسرے سے نکال دیتے ہیں, جس سمجھتے ہیں شاید یہ مذاق ہو رہا ہے. لیکن میں نہیں چاہتا, خدا را میں یہ بار بار کہتا ہوں کہ روڈوں پہ لاشیں ہوں گی اور ہم لوگ سنبھال نہیں سکیں گے. یہ ہمارے ڈاکٹروں نے باقاعدہ اس چیز کی اناؤنسمنٹ کی ہے.
कि उस वक्त से डरे कि जब रोड पे लाशें पड़ी होगी, क्योंकि डॉक्टर आपके पास ह्यूमन रिसोर्स इतनी नहीं है। आपको पता है पाकिस्तान के अंदर 1,24,000 डॉक्टर हैं जो कि जिनके पास क्वालिफिकेशन वो है, डिग्री है, वो उनमें से वो इतने नहीं है जो कि वेंटिलेटर ऑपरेट कर सकें। आपके पास 4500 वेंटिलेटर है और 22 करोड़ की आबादी का ये मुल्क है, कैसे आप मैनेज करेंगे ये सारी चीज़ें? इसके लिए एक ही लफ्ज़ फिर आपसे मैं यही कहना चाहूँगा, एहतियात, एहतियात और एहतियात। थैंक यू वेरी मच।